ठेकेदार मज फोटो तुलने बस नेडा वो रटित चुक अलबर्क चुक तम तम दिवान नई नई इलिगेशन छुट्टी करो यहाँ से आप करो छुट्टी आप दे दो माफी आप काफी उठाया 1 मीटर उठा लेता आप करो छुट्टी वुन तम मूजूब अनमुत मतलब ये इलिगेशन गसन पे गसन कहें। अस्सलाम वालेकुम, आप सभी दोस्तों का खुशामदीद। बैरिया लाइन देख रहे हैं आप और मैं बिग आरिफ हूँ। इस वक्त हम किशपोरा पर मौजूद हैं, जहाँ पर जो है कुछ दिन पहले जो है काम यहाँ पर जो किया जा रहा है, हालांकि लोगों की तरफ से जो है साफ तौर पर यहाँ पर एतराज किया जा रहा है और लोगों ने यहाँ पर जो है इस काम को वक्ती तौर पर तो यहाँ पर बंद कर लिया। नायब साहब के साथ साथ कुछ महकमे के अफसरान भी यहाँ पर आए हुए थे, तो हमने मुनासिब जाना था कि हम तहसीलदार के साथ बातचीत करें कि असल में मामला क्या कुछ है, मगर उन्होंने कहा कि जब हम वहां से नायब तहसीलदार कुछ रिपोर्ट देंगे हम उसके बाद ही जो है आपसे बातचीत करेंगे। तो क्योंकि अगर एक महकमा यहाँ पर आता है उस महकमे को क्यों नहीं पता है कि हमें कितना डीप जाना है, हमें कौन सा काम यहाँ पर करना है और लोगों को एतराज किस बात पर है। लोगों का कहना है कि 3 गांव इससे मुतासिर हो रहे हैं। क्या माइनिंग डिपार्टमेंट का कोई अफसर यहाँ पर मौजूद था, कोई काम कब यहाँ पर होना है और काम किस वक्त यहाँ पर होना है? शायद इनके बकौल, इन लोग के बकौल यही कहना है कि यहाँ पर अभी तक कोई अफसर नहीं आया था। हालांकि जब काम होता है कोई अपनी मर्जी से यहाँ पर काम करता है, महकमे के अला अफसरान कोई भी यहाँ पर मौजूद नहीं है। फिलहाल तहसीलदार साहब ने साफ तौर पर यह कहा कि मैंने यहाँ पर एक टीम को यानी कि नायब तहसीलदार को रवाना किया है। नायब तहसीलदार की तरफ से जो रिपोर्ट हमारे पास आएगी उसके बाद ही हम आपके साथ बातचीत करेंगे। फिलहाल देखने वाली बात होगी कि फिलहाल यहाँ पर तो अगर काम को रोका गया है, इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस काम को हम यहाँ पर करने नहीं देंगे। अगर काम को शुरू कर दिया गया तो हम सरापा एहतजाज पर भी आ सकते हैं। आने वाले वक्त में देखा जाएगा माइनिंग एंड जियोलॉजी डिपार्टमेंट के जो एक्सपर्ट्स है क्या उन्होंने यहाँ पर आकर मायना किया। अगर कि कल कोई बड़ा खतरा लाहक होता है तो उसका जिम्मेदार क्या माइनिंग डिपार्टमेंट रहेगा, क्या और कोई महकमा रहेगा। बात की बयान तक नहीं है कि काम क्या होना है और काम को किस तरह करना है और कौन सा अफसर यहाँ पर मौजूद होना चाहिए जब ये काम यहाँ पर शुरू होगा। यहाँ पर बताई जा रही है कि इनके बकौल कुछ है यहाँ पर इनकी मिल्कियत जमीन जो है वो भी इसकी जद में आती है। बैरिया न्यूज के लिए मैं बिग आरिफ। जनाब नाव गुलाम मोहम्मद गनाई रोजान बह चैके प्रांग वनकन बारवल नालस मज कलाम करान और यह कलाम यहां वातन आला हुकामन ताम यथ मज जियोलॉजी एंड माइनिंग डिपार्टमेंट रेवेन्यू डिपार्टमेंट और फ्लड डिपार्टमेंट यमन डिपार्टमेंटन तम इतला वातन कि अगर बारवल शाठस मज तुम करान ठेकेदारस कम दिम तमिस तुम दितमुत एस्टिमेटली करियो सर 3 फुट नाल सोन सह वोथमुत तकरीबन 50 फुट सोन नाल और ये अंदर सेंध आज पकान आर्जिनल सेंध तमिस कर सह अपर साइड सेंध सह आमुत यपोर पन्नो गाड़ि मूजूब पन्नो आराम खतर आमुत सह यपोर पन नाल गाड़ मल भरने खतर यह कर खतर कि तमिस गाड़ि पकान आराम सान अमिस गई दो 4 लगे मतलब गई DC साहबस तम वातनो इतलात गई ये पन्निस मतलब SDM साहब आव योत तहसीलदार साहब आव योत नायब साहब आव योत सारे गई तो अड़ वन हसा दुतमुत फलानी डिपार्टमेंटन मतलब इतला मतलब ये आर्डर NOC दिसमस हेको कहें कर सारे पब्लिक वनकन बारवल प्रांग चैके प्रांग अत मे ब्या न्यू कॉलोनी ये बनित किशपोर सारी 4-5 गांव अत मुलवस ये आर्जिनल आब इस पकान मई जून जुलाईस मज तथ मज खतरात रोजान जमीन गसान यह अमे अलाव आफात सहलाब रब सद तरफ तम सात डिपार्टमेंट ब्रोकन तम सात क्या हेकन कर तम सात हेकन बोड़ बड़ कर 3 मालन त्रावन पोश माल नाल सोग बचावन 5 मिनटन वनकन कहीं हेल्प करान ये अगर ठेकेदारस दिन सोन मुतालबु वनकन अगर ठेकेदारस दिन वनकन सेंटर नाल सेंटरस पकन ये अत कर 50 फुट सनर पे फर्क कहीं तम सत बन सोन प्रोटेक्शन बाकी मतलब ठेकेदार पे आय पकान ठेकेदार पे आय पकान नाल खिलाने खतर तमिस गि गाड़ियन गसन नुकसान सह बनतन गो वथन खलतन माल खलतन ये नाल मज सोन डिपार्टमेंट जमीन ये डिपार्टमेंट ये मतलब कमी डिपार्टमेंट गवर्नमेंट जमीन मगर बुत 3 गांव रिहायशी मिल्कियत पे बसान और बे 3,000 कनाल जमीन मिल्कियत यमन खतरात बनावान यम तो NOC आम दिन आज ब्रो वरी परमिशन यह आम दिन मगर तिम करान तम सात अपर साइड कम पे फर्क तम सत कहीं यम सात योकुन तर पटवे सबस तना मतलब यपर तम त्रे ओतर क्या 19 कनाल त्रन यपर 19 कनाल मज अगर यह दी 3 फुट सनर यपर ये तप दिन सनर कह तप दिन यपर सनर यपर नाला असली वसान
یہ آرجنل زمین ٹھٹان ام موجود کہ گاڑی چھ امس پکان بٹھس بٹھس JCB چھ بران مال ہم چھ نیران سڑکہ سڑکہ یم دیتن ٹھیکدر بنائتن پنن وات یپر گژھتن یہ باقی چھ کہین ڈیمانڈ ات مز نہ ہیکو ٹھیکدرس کم ونت ژٕ کر بند یا یت پٹھن کر سہ کرتن پنن کم مگر اس مت ژھنن ور ترین گامن سون اس دپان دریاوس دین بول سنیر کوتہ تہ دن مگر مز باغ یور تہ گژھِ مطلب گژھن پران گژھِ گژھن پارول گژھِ گژھن چک گژھِ گژھن یور گژھِ کچپورس تہ ڈیمیج گژھن مز باغ چھ نالہ یہ ساس واریاہ چھ یہ ایریا مطلب وڈتھ مز مگر یم چھ آمت سائڈ آسان دن یت پٹھن گاڑیوں موجود پکناونہ خاطر وۄنۍ چھِ أسۍ کران ونکٮ۪ن یہ اَسہِ مطلب نٲیِب صٲب یوٚت تٔمِس تہِ چھِ أسۍ اپیٖل کران DC صٲبس چھِ أسۍ اپیٖل کران یہ SDM صٲبس چھِ أسۍ اپیٖل کران تحصیلدار صٲبس چھِ أسۍ اپیٖل کران کہ اَسہِ غریٖب عوامٕچ کتھ بوٗزتو مطلب یہ بوٗزتو اَسہِ کتھ اَسہِ حظ چھِ یِوان یم ہنگ تمن ٹھیکدر منٛز یِوان فوٹو تُلنہِ بہٕ حظ نیرناوو رٔٹِتھ ژٕ حظ چھُکھ البرکُک ژٕ حظ چھُکھ تمیُک تم دِوان نٔے نٔے اِلِگیشنہٕ أسۍ چھِ ونکٮ۪ن تمہِ موٗجوٗب أنمٕتۍ تۄہہِ مطلب یم اِلِگیشنہٕ گژھن نہٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ گژھنہِ کِہیٖنۍ پُلیٖس چھُ اَسہِ یِوان نہ حظ ژےٚ چھُکھ کوٚرمُت ٹھیکدرس روب أسۍ چھِنہٕ ٹھیکدرس تہِ روب کران کینٛہہ أسۍ چھِ تٔمِس دپان ژٕ کر حظ کٲم ژٕ کر کٲم مگر ژٕ کر کٲم جینون کٲم اور بیٚیہِ اگر تٔمِس دِژمٕژ چھےٚ 3 فُٹ تٔمِس چھُ 1 میٖٹر گژھُن سنجر بیٖپ چھُ گژھُن تٔمِس 1 میٖٹر تم ملٲزم چھِنہ أمِس نظرِ آسان مایننگ اینڈ زولجِکل وٲلۍ تم ملٲزم چھِنہ أمِس نظرِ آسان انویسٹِگیشن چھِ تِم کران اتھ چھُ گوٚمُت تُہۍ دیٖتو نظر ہُپٲرۍ نالہٕ ہٲیتو ہُپٲرۍ یِمن یہ چھُ گوٚمُت تقریباً 50 فُٹہٕ سیٚود ہاں جی ایکچولی ہم جو یہ لوکیشن ہے ابھی پرنگ بارولہ کی لوکیشن ہے یہ نالا سندھ ہے جو کہ ایک ولنریبل اینڈ ہائپر سینسٹیو ایریا ہے فلڈ کے لحاظ سے ایکچولی 7-10 دن پہلے ہم یہاں پہ آئے ٹھیکدر ڈمپر وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ یہ انہوں نے لائے تو ہم نے ان کو کہا کہ آپ یہاں پہ غلط کر رہے ہو تو انہوں نے کہا کہ ہم راستہ بنا رہے ہیں ہم نالا سندھ جو ایکچوئل نالا اس وقت ہے نالے کی پوزیشن تو وہاں سے جا رہے ہیں تو جو ہی ہم نکلے تو ہم نے ان کو کچھ نہیں بولا انہوں نے ہمیں ایشور کیا اس کے بعد بھی ہم یہاں سے ایک باندھ دیں گے آپ لوگوں کو ان کو ہم نے یہ بھی بتایا کہ نیچے جو گاؤں ہے لگ بھگ 2-4 گاؤں نیچے جو اس کے زد میں آئیں گے ابھی تو پانی کی لیول جو ہے نا بہت نیچے ہے جب اس میں جون جولائی کا مہینہ آتا ہے تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہو کہ بہت زیادہ پانی آتا ہے یہاں پہ تو اس کی وجہ سے ہم نے ان کو کچھ نہیں بولا انہوں نے کہا کہ ہم پروٹیکشن دے دیں گے ابھی آپ دیکھیں 4 دن پہلے ہم ایگزن صاحب کے پاس گئے جو فلڈ کا ہے کیونکہ مین کنسرن جو ہے فلڈ کا ہے فلڈ والوں نے ہمیں کہا کہ ہم نے ان کو دیا ہے 1 میٹر جو ایکسکیویشن کرنا ہے اس کے لحاظ سے ابھی آپ یہاں پہ دیکھو گے کم سے کم یہ ہے لگ بھگ 30-40 فٹ کا یہاں پہ انہوں نے اور پورا ایک ڈائیورٹ کیا انہوں نے دوسری طریقے سے نالے کو تو ہم یہی ابھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں DC صاحب سے کہ اس میں آپ انٹرمن کریں آپ دیکھیے آپ بول رہے ہو کہ ہمیں یہاں پہ رنگ روڈ بنانے ہے ڈیولپمنٹ کرنی ہے جب لوگ ہی نہیں رہیں گے تو ڈیولپمنٹ کس کام کا ہے تو یہ آپ دیکھیے اتنے سارے لوگ یہاں پہ ابھی جمع ہوئے تو ہماری کوئی سن نہیں پا نہ سننے کے لیے تیار ہے ابھی ٹھیکدر صاحب تس سے مس نہیں ہو رہے اور ان کی تو ہم کیا کہیں گے تو DC صاحب کے پاس گئے SDM صاحب کے پاس گئے ہم ایگزن صاحب جو مین کنسرن جیولوجی مائننگ والا جیولوجی جب ہم نے یہ پرمیشن پڑھی نا یہاں پہ تو پرمیشن میں یہ لکھا ہے کہ یہاں پہ جیولوجی اینڈ مائننگ والے کا ایک ڈپارٹمنٹ کا ایک بندہ ہونا چاہیے جو اس کا پورا سپرویژن کرے جبکہ رات کو بھی نکال رہے ہیں یہاں پہ تو کون سا یہاں پہ ان کا امپلائی ہے جو ان کو یہ دے رہا ہے یہاں پہ اور ان کی جو پرمیشن ہے وہ 7 دن کے جو کہ آج کے ڈیٹ کے حساب سے ختم ہو رہی ہے ویسے دینا نہیں تھا اتنا نالا ہے ہاں دوسری جگہ سے بھی دے سکتے ہیں تو یہاں پہ جان بوجھ کے انہوں نے یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے اس کے پیچھے کیا ہے تو ابھی ہماری یہ ڈیمانڈ ہے DC صاحب اس میں انٹرون کرے جو یہ نالا ہے جو انہوں نے یہ ڈائیورٹ کیا ہے نالا یہاں پہ اس کا ایک پراپر باندھ ہونا چاہیے پراپر طریقے سے ہمیں ایشور کرے کہ جو لائف اینڈ پراپرٹی ہے اس میں کوئی ڈیمیج نہ ہو یہی ہماری ریکویسٹ ہے اس وقت اور ابھی ہم نے ملے اپلیکیشن وہاں پہ ہم نے سبمٹ کی ہے تحصیلدار کے ساتھ میں نے ابھی بات کی اس کو میں نے ڈالی ابھی یہ NOC بھی تو ہمارے کچھ بندے وہاں پہ گئے ہیں انہوں نے کہا کہ یہاں پہ آپ نائب تحصیلدار ابھی سمجھ لیجئے آپ ایک بچنے کو ہے تو کوئی یہاں پہ نہیں آیا مگر ہم لوگ آئے لیکن میرا سب سے بڑا مدعا یہ ہے کہ وی وانٹ جسٹس ہم انصاف چاہتے ہیں میں اس وقت آپ کے مدھیم سے اس چینل کے مدھیم سے جناب DC صاحب جناب جنرل کلیسٹر صاحب اور جناب LG صاحب سے میں معتبانہ اپیل کر رہا ہوں کہ وہ اس مسئلے میں فوراً مداخلت کر کے اس کام کو بند کرائے کیونکہ یہ جو کام یہاں پہ ہو رہی ہے اس سے 3 گاؤں کو لاحق خطرہ ہے جن 3 گاؤں میں تقریباً نیئر اباؤٹ 25,000 پاپولیشن ہے اور ان کی جو آبپاشی زمین ہے اس کو بھی لاحق خطرہ ہے اور یہاں یہ جو گھاس چرائی کی لینڈ ہے اس میں یہاں 3 گاؤں کے
माल मवेशी पलती है। आप देखिए इसकी क्या तबाही हो रही है। क्या उस ठेकेदार साहब को अपना घर बनाना है और यहाँ के 25,000 घरों को उजाड़ करना है, यही मकसद है उसका, यही मकसद है गवर्नमेंट का। इसलिए मैं आपकी माध्यम से गवर्नमेंट से अपील कर रहा हूँ, खासकर मैं एलजी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो इस मसले में पूरा मुदाखलत करके यहाँ के गरीब मजलूम आवाम को बचाए। दरिया का नाम है दरियाई काकनास। ये जो दरियाई काकनास है रजिस्टर है, ये गंगाबल से आती है, ये नाले काकनास से याद रखना। और इसमें ट्राउट नाला है, फिशरीज का इसमें मुदाखलत है, वो आते नहीं है। और इसके बहुत साइड इनको काम करना है, पार से और इस साइड से भी। इन्होंने पार का साइड छोड़ दिया है, नाला छोड़ दिया है, और गांव की साइड आके इन्होंने तकरीबन 25 फुट नीचे जमीन ले लिया है और उसको तबाही किया है, जिससे आने वाले टाइम में जब तुगयानी होगी, सैलाब आएगा, सारा सैलाब इसी साइड से आएगा और ये जो 3 गांव है मूल माल से खत्म हो जाएंगे। कर रहे हैं और इनका मुद्दा है, इन लोगों का मुद्दा है कि हम यहाँ आज के बाद काम करने नहीं देंगे, हम करने नहीं देंगे, हम मर मिटेंगे, जबकि ये सैलाब से खुद ही मिट जाएंगे। फिर बाद में उस वक्त इनका कोई देखने वाला नहीं होगा, ना इनका कोई मरहम करने वाला होगा। इसलिए ये आज कहते हैं हम आज के बाद काम करने नहीं देंगे, चाहे कुछ भी होगा।